टॉम की आंख खुली। उसने अपनी घड़ी देखी तो सुबह के 7:20 हुए थे। शीला अभी तक सो रही थी, जबकि उसने बड़े वसूख से कहा था कि अब उसे कभी नींद नहीं आएगी। वो उठा, शेव बनाया, कार से चूल्हा निकाला और बड़ी कोशिश के बाद उसे जलाने में कामयाब हो गया। कॉफी बनाने के लिए पानी रखकर सिगरेट पीने लगा। 2 प्याली कॉफी तैयार करके शीला को उठाने के लिए पैर से ठोकर मारी। उठो, कॉफी पी लो। ओह, तुम। शीला ने आंखें खोलकर उसे देखा। हाँ, मैं। टॉम ने एक प्याली शीला के करीब रख दी और खुद अपने स्लीपिंग बैग के पास बैठकर कॉफी पीने लगा। शीला उठी। उसे बड़े मुख्तसर लिबास में देखकर टॉम के जज्बात जागने लगे, मगर वो जानता था कि इससे कोई फायदा नहीं। चुनाचे वो दूसरी तरफ देखने लगा। शीला को जंगल में जरूरियात से फारिग होना बड़ा नागवार लग रहा था। वो मुसलसल बुड़बुड़ाती जा रही थी। बहरहाल वो मुंह धोकर आई, प्याली उठाकर मुंह से लगाई और फिर बड़े गुस्से से प्याली झाड़ियों में फेंक दी। तुमने कॉफी में क्या डाला है? मिट्टी! वो चीखी। आखिर इसमें क्या खराबी है? टॉम ने नागवारी से पूछा, लेकिन दिल ही दिल में वो भी जानता था कि कॉफी का जायका बहुत खराब है। शायद उसने पानी उबलने से पहले ही कॉफी डाल दी थी, मगर कम से कम उसने कॉफी तो बनाई थी। शीला ने क्या किया था? कॉफी की बात छोड़ो, चलने की सोचो। मैं घर जाना चाहती हूँ, शीला ने कहा। या तो मेरे साथ पैदल चलो या फिर यहाँ इंतजार करो, टॉम ने जवाब दिया। यहाँ इंतजार करूं? अकेले? हरगिज नहीं। ठीक है, फिर पैदल चलो। तुम्हारा ख्याल है कि मैं 5 मील पैदल चलूंगी? अपने दिमाग का इलाज कराओ। कोई एक फैसला तो करना होगा। यहाँ ठहरो या पैदल चलो। मैं बहरहाल अभी जा रहा हूँ। सूरज निकल आया था। शीला के करीब ही उसकी शुआओं में कोई चीज चमकी। वो कुछ हैरान सी मालूम करने उठी और शाखों के पीछे झांका। टॉम, यहाँ तो एक कार खड़ी है, बेख्तियार उसके मुंह से निकला। मैस्की गार के दहाने पर लेटा था। वो अब उन दोनों को देख सकता था। कांपते हाथों से उसने रिवॉल्वर निकाला। उसके सीने में दर्द हो रहा था। उसने आहिस्ता आहिस्ता रिवॉल्वर की नाल सीधी की। टॉम उठकर शीला के पास आया और कुछ शाखें हटाकर देखा। उसे मैस्की की बेबिक कार नजर आई। ये यहाँ कैसे आई? उसने हैरत से कहा। शीला ने बाकी शाखें भी हटा दी। जरा देखो, ये स्टार्ट हो सकती है या नहीं, वो बोली। टॉम ने जेब से चाबियों का एक गुच्छा निकाला। एमजी मोटर के एजेंट की हैसियत से उसके पास एक ऐसी मास्टर चाबी रहती थी जो एमजी की तमाम कारों में लग सकती थी। उसने कार का दरवाज़ा खोला, ड्राइविंग सीट पर बैठकर चाबी स्विच में लगाकर घुमाई। इंजन स्टार्ट हो गया। क्या किस्मत है, शीला ने जोश से कहा। जल्दी करो, हम ये कार आलियातन लेकर घर चलेंगे। तुम एक नया पंप लेकर वापस आ जाना, अपनी कार ठीक करना और ये कार छोड़कर अपनी कार ले आना। हम ऐसा नहीं कर सकते। मुमकिन है कार चोरी करने के जुर्म में पकड़े जाएं। क्या अहमक आदमी हो। ठीक है, जिसकी कार है वो वापस आ गया तो उसे 1-2 घंटे इंतजार करना पड़ेगा। फिर क्या हुआ? तुम उसे वजह बता सकते हो। तुम कार चुरा नहीं रहे हो, आरियतन कुछ देर के लिए ले रहे हो। टॉम अब भी हिचकिचा रहा था, मगर मौजूदा हालत में इसके सिवा चारा न था। वो उतरकर अपनी कार तक गया। उसके गलफ कंपार्टमेंट से कागज निकाला। कागज पर लिखा, मेरी अपनी कार यहाँ खराब हो गई थी, इसलिए मैं तुम्हारी कार आलियतन लेने पर मजबूर हूँ। मैं इसे 2 घंटे में वापस कर दूंगा। टॉम वाइट साइड, नंबर 1123, डेवलपमेंट एवेन्यू, पैराडाइज सिटी। ये तहरीर उसे कानूनी गिरफ्त से बचाने में मदद करेगी, उसने सोचा। फिर कागज अपनी विंडशील्ड पर लगे वाइपर के नीचे दबा दिया। आओ चलो, उसने शीला से कहा। शीला ने उसे ऐसी चुभने वाली नजरों से देखा जो अक्सर उसे गुस्सा दिला दिया करती थी। ओह खुदा, तुमसे ज्यादा बेवकूफ आदमी मैंने नहीं देखा, वो बोली। क्या तुम कैंपिंग का तमाम सामान इसी तरह छोड़कर जाओगे ताकि जो चाहे उसे चुराए? फिर तुम्हें अपने दोस्त को इसकी कीमत अदा करनी पड़ेगी। टॉम को वाकई ये ख्याल नहीं आया था। वो झिल्ला सा गया। उसने बैविक स्टार्ट करके उसे शाखों के साइबान से बाहर निकाला। मैस्की ने उसका निशाना लेने की कोशिश की, मगर उसके कमजोर कांपते हुए हाथ में रिवॉल्वर बुरी तरह हिल रहा था। इंतहाई गुस्सा और मायूसी के आलम में उसने टॉम को कार बाहर निकालते देखा। अपनी कार के करीब आकर टॉम ने बेविक रोक दी। फिर उसने और शीला ने मिलकर अपने कपड़े और दूसरा सामान बेविक की पिछली सीट पर रख दिया, मगर गैस का चूल्हा बाकी रह गया। पिछली सीट पर उसकी जगह नहीं थी। शीला ने मशवरा दिया कि उसे बेविक की डिग्गी में रख दिया जाए। टॉम ने डिग्गी खोली तो उसे गत्ते का एक बड़ा कार्टन नजर आया, जिस पर आईबीएम के हरूफ स्याह पेंट से लिखे थे। उसने यूं ही सोचा कि भला इस कार्टन में क्या होगा, मगर शीला जल्दी करने के लिए चीख रही थी। चुनाचे उसने कार्टन के बराबर चूल्हा रखकर डिग्गी बंद कर दी, ड्राइविंग व्हील संभाला और आगे चल दिया।
जल्द ही 5 मील की कच्ची सड़क तय करके वो पैराडाइज सिटी के हाईवे पर पहुंच गए। शीला बड़ी मुतमईन थी। मुद्दत के बाद वो एक ऐसी कार में बैठी थी जो बड़ी सबुक रफ्तारी से चल रही थी। तुम कोई अच्छी कार क्यों नहीं खरीद लेते? वो अचानक बोल उठी। क्या तुम्हारे जनरल मोटर्स वाले तुम्हें कोई बेहतर कार नहीं दे सकते? अपनी जुबान को आराम दो, टॉम झिल्लाकर बोला। तुम्हारी बकबक जारी रही तो मेरा दिमाग खराब हो जाएगा। खराब हो जाएगा? शीला ने तंज से दोहराया। किसने कहा कि तुम्हारा दिमाग पहले ही से खराब नहीं है? ओह शट अप, टॉम ने गुस्से से कहा और शीला की आवाज सुनने से बचने के लिए रेडियो ऑन कर दिया। अनाउंसर कह रहा था, कैसीनो की डकैती के सिलसिले में 4 मुजरिमों को पता लगाया जा चुका है, मगर पांचवा, जिसके बारे में ख्याल है कि वो सबका लीडर है, अभी तक फरार है। पुलिस मैस्की उर्फ फ्रैंकलिन लोडोविक से पूछगछ करना चाहती है। मतलूब आदमी का हुलिया ये है, उम्र 65 साल, दुबला जिस्म, कद 5 फुट 7 इंच, खाक सतरी बाल, भूरी आंखें। मालूम हुआ है कि उसके पास एक बैग कार है। पुलिस का ख्याल है कि उसके पास गत्ते का एक बड़ा कार्टन है जिस पर IBM लिखा है। मुमकिन है इस कार्टन में कैसीनो से चुराए गए $2.5 मिलियन रखे हों। ये मतलूबा आदमी जिस शख्स की नज़र से गुजरे तो उसे फौरन पुलिस से पैराडाइज सिटी नंबर 7777 पर राब्ता कायम करना चाहिए। टॉम का हाथ एकदम से बहका। बैविक एक जानिब चली और एक दूसरी कार के ड्राइवर ने, जो बैविक से आगे निकलना चाहता था, जल्दी से अपनी कार बचाते हुए हॉर्न बजाकर अपने गुस्से का इजहार किया। क्या कर रहे हो? अभी एक्सीडेंट हो जाता तो? शीला ने कहा और फिर टॉम का सफेद चेहरा देखकर पूछा, क्या बात है? खामोश रहो, टॉम ने तेजी से कहा। वो खुद को संभालने की कोशिश कर रहा था। उसने कार की रफ्तार भी आहिस्ता कर दी। रेडियो पर उसने अनाउंसर का ऐलान सुन लिया था और उसे इस बड़े कार्टन का ख्याल आया जो डिक्की में रखा था, जिस पर IBM भी लिखा था। $2.5 मिलियन। तुम तो ऐसे लग रहे हो जैसे कोई भूत देख लिया है। शीला फिर बोली। वो कुछ फिक्रमंद नजर आ रही थी। बात क्या है? रेडियो बंद कर दो। टॉम ने एक गहरी सांस ली। शीला ने रेडियो ऑफ कर दिया। मेरा ख्याल है कि ये कार डाकुओं की है, टॉम ने बताया। डिग्गी में रकम रखी है। क्या तुम पागल हो गए हो? शीला चौंक पड़ी। डिग्गी में एक कार्टन रखा है जिस पर IBM लिखा हुआ है, टॉम ने कहा, और इससे मालूम हो जाता है कि कार वहां क्यों पोशीदा की गई थी। अब हम क्या करें? तुम्हें कार्टन के बारे में पूरा यकीन है? क्यों नहीं? तुम समझती हो मैं अंधा हूं? टॉम ने जवाब दिया। शीला एकदम जोश में आ गई। हम सीधे घर जाकर इसकी तस्दीक करेंगे, उसने कहा। बेहतर होगा हम पुलिस हेडक्वार्टर चलें। हम घर जा रहे हैं। शीला के लहजे में तेजी आ गई। अगर कार्टन में वाकई रकम मौजूद है तो हम उसे पुलिस को नहीं देंगे। वो उसकी बाजियाबी के लिए अनकरीब इनाम का ऐलान करेगी। टॉम एहतिजाज करने लगा। तब उसने देखा कि ट्रैफिक आहिस्ता होने लगा है। क्या हो रहा है? वो बोला और खिड़की से झांक कर कारों की उस लंबी कतार को देखने लगा जो अब रुकने लगी थी। शीला भी झांकने लगी। रास्ता ब्लॉक किया जा रहा है, उसने बताया, मगर सिर्फ बाहर जाने वाली ट्रैफिक को रोका जा रहा है और शहर में जाने वाले ट्रैफिक को आगे बढ़ने का इशारा किया जा रहा है। वो सिर्फ जाने वाली कारें चेक कर रहे हैं। बेहतर होगा कि हम इन्हें बता दें, टॉम ने कहा। चुप हो जाओ, पहले हम घर जाकर यकीन करेंगे कि कार्टन में वाकई रकम है। टॉम रोड ब्लॉक के करीब आ गया था। उसने पेट्रोल ऑफिसर ओइली को शहर में जाने वाली कारों को आगे बढ़ने का इशारा करते देखा। ओइली से उसके दोस्ताना रवाबित थे। वो टॉम को देखकर मुस्कुराया। कहो, छुट्टी कैसी गुजरी? उसने पूछा। क्या ये दूसरी कार ले ली है? टॉम सिर्फ सर हिला सका। उससे कुछ बोला नहीं गया। ओइली भी मसरूफ था। उसने हाथ हिलाकर टॉम को आगे बढ़ने का इशारा किया। हमें उसे बता देना चाहिए था। कुछ फासला तय करने के बाद उसने कहा, तुम्हारे अंदर क्या बिल्कुल हौसला नहीं है? शीला ने जवाब दिया। पुलिस यकीनन इनाम का ऐलान करेगी। आखिरकार हमें कुछ रकम हासिल करने का मौका मिल रहा है। बाकी फासला खामोशी से तय हुआ। डेवलपमेंट एवेन्यू पहुंचकर टॉम ने कार की रफ्तार आहिस्ता कर ली। इस वक्त 9:30 बजे थे और बहुत मुनासिब वक्त था कि मकामी बंगलों में रहने वाले बेशतर अफराद अपने अपने काम पर जा चुके थे और किसी जान पहचान वाले से मुठभीड़ होने का इम्कान कम था। लेकिन जैसे ही टॉम ने अपने बंगले के सामने कार रोकी तो उसका तजस्सुस पसंद पड़ोसी हैरी डिलान अपने लॉन में घास को पानी देता नजर आया। शीला ने कार से उतरकर गेट खोला। हेलो, हैरी ने आवाज दी। छुट्टी कैसी गुजरी? हैरी का कद छोटा, जिस्म मोटा और सर गंजा था। वो बैंक में क्लर्क रह चुका था। वो टॉम और शीला से बेतकल्लुफ होने की कोशिश करता रहता था, मगर ये दोनों उससे बेजार रहते थे। टॉम को शुबा था कि हैरी शीला पर नजर रखता है। शुक्रिया, अच्छी गुजरी। ये कार तुमने कब ली? पुरानी वाली बेच दी? हैरी ने पूछा।
ٹام نے کار گیرج میں لے جا کر کھڑی کر دی۔ ہیری بھی گیرج کے قریب آ گیا۔ یہ ہماری کار نہیں ہے، شیلا نے جواب دیا۔ ہماری کار راستے میں خراب ہو گئی تو یہ ہم نے عاریتاً مانگ لی۔ ٹام نے گیرج کا دروازہ بند کیا تو شیلا بھی جلدی سے اندر چلی گئی۔ ٹام نے ڈگی کھولی اور گیس کا چولہا نکال کر فرش پر رکھ دیا۔ شیلا نے کارٹن کو اپنی جانب کھینچنے کی کوشش کی مگر وہ کافی بھاری تھا۔ رقم ضرور اس کے اندر ہے، وہ بولی۔ اسے نکالنے میں میری مدد کرو، ہم مشکل میں پھنس جائیں گے۔ اوہ ختم کرو، جلدی سے آؤ۔ دونوں نے مل کر کارٹن کو آگے گھسیٹا۔ شیلا اسے کھولنے ہی لگی تھی کہ گیرج کے دروازے پر دستک کی آواز آئی۔ دونوں چونک گئے، ایک دوسرے کی طرف دیکھا، پھر جلدی سے کارٹن کو واپس دھکا دے کر پیچھے کیا اور ڈگی بند کر دی۔ کون ہے؟ شیلا نے بآواز بلند پوچھا۔ ٹام نے گیرج کے دروازے کا ایک پٹ کھولا۔ سامنے ہیری کھڑا مسکرا رہا تھا۔ میں تمہیں ڈسٹرب کرنا نہیں چاہتا، اس نے کہا، مگر تم لوگ گئے ہوئے تھے تو گیس اور بجلی کے بل آئے تھے۔ ایک پڑوسی کی حیثیت سے میں نے مناسب سمجھا کہ اپنے پاس سے جمع کرا دوں۔ ان کی رقم دو گے؟ شکریہ، ٹام غصہ ضبط کرتے ہوئے بولا۔ پہلے ہم سامان ٹھیک کریں گے، اس سے فارغ ہو کر بل کی رقم بھی دے دیں گے۔ جب آؤ تو شیلا کو بھی ساتھ لے آنا، کچھ پینے پلانے کا شغل رہے گا۔ ویسے تم چاہو تو میں سامان ٹھیک کرنے میں تمہاری مدد کر سکتا ہوں۔ شکریہ ہیری، ہم 2 گھنٹے بعد تمہارے گھر آئیں گے۔ تو تم نے یہ کار عاریتاً لی ہے؟ اچھی کار ہے، میں خود بھی ایک بیوک خریدنا چاہتا ہوں۔ ٹام، ہمیں دیر ہو رہی ہے، شیلا نے کچھ تیزی سے کہا۔ ہیری جانا نہیں چاہتا تھا مگر اسے جانا پڑا۔ ٹام نے دوبارہ دروازہ بند کیا، ڈگی کھولی، کارٹن آگے کیا۔ شیلا نے کارٹن کا ڈھکنا اٹھا دیا۔ $500 کے نوٹوں کی بے شمار گڈیاں دیکھ کر ان دونوں کی سانسیں رک گئیں۔ ٹام نے کانپتے ہاتھوں سے ایک گڈی اٹھائی، پھر اس طرح جیسے گڈی نے اسے کاٹ لیا ہو، گھبرا کر واپس کارٹن میں ڈال دی۔ ہمیں 20 سال کی سزا ہو سکتی ہے، اس نے کہا۔ بہتر ہے کہ پولیس کو اطلاع کر دیں۔ وہ گڈی جو ٹام کے ہاتھ سے گر گئی تھی شیلا نے اٹھا لی اور گرنے لگی۔ $10,000 صرف اس گڈی میں ہیں، وہ بولی، پھر ایک دم سے گڈی کارٹن میں پھینک دی اور ٹام کی طرف گھومی۔ تم احمق آدمی ہو، اوہ خدا، پتہ نہیں میں نے ایسے بے وقوف آدمی سے کیوں اور کیسے شادی کر لی۔ کہنا کیا چاہتی ہو؟ تم نے اپنا پتہ اس کاغذ میں لکھ دیا تھا، شیلا نے جواب دیا۔ اس آدمی کو ہماری کار ملے گی، پتہ لکھا دیکھے گا اور سمجھ جائے گا کہ ہم رقم کہاں لے گئے ہیں۔ ہم یہ رقم پولیس کو دے رہے ہیں، ٹام نے کہا۔ چنانچہ ہمارا پتہ اس آدمی کو معلوم ہو یا نہ ہو، کیا فرق پڑتا ہے؟ یہ رقم ہم پولیس کو نہیں دے رہے ہیں۔ کیا تم کبھی وہ شے استعمال نہیں کرو گے جسے عقل کہتے ہیں؟ اگر یہ رقم ہم پولیس کو دے دیں تو انعام کی رقم وہ لے لے گی، اور پھر کیا تم کسی پولیس والے پر بھروسہ کرنے کی کوئی ایک وجہ بھی بتا سکتے ہو؟ بیکار کی باتیں چھوڑو اور یہ کارٹن گھر میں لے جانے میں میری مدد کرو، ہمیں جلد سے جلد یہ کار بھی واپس کرنی ہے۔ شیلا کے انداز اور تاثرات نے ٹام کو خوفزدہ کر دیا۔ منہ ہی منہ میں بڑبڑاتے ہوئے اس نے کارٹن ڈگی سے باہر نکالا اور پھر دونوں اسے رہائشی کمرے میں لے گئے۔ شیلا نے جلدی سے تمام کھڑکیوں کے پردے گرا دیے۔ اب جلدی کرو، اس نے کہا، ہمیں پمپ لے کر بیبک واپس لے جانی ہے۔ جتنا وقت ضائع کریں گے ہماری مصیبت بڑھتی جائے گی۔ آخر تم کرنا کیا چاہتی ہو؟ اب میں اس معاملے کو سنبھالوں گی اور تم وہی کرو گے جو میں کہوں گی۔ ہمیں $2.5 ملین مل گئے ہیں اور کوئی نہیں جانتا کہ رقم ہمارے پاس ہے۔ اب ہم اس کے مالک ہیں، سن رہے ہو تم؟ اب ہم اس کے مالک ہیں۔ مسکی نے بیوک کار کو جاتے دیکھا۔ $2.5 ملین اس کے ہاتھ سے نکلے جا رہے تھے۔ اتنی پلاننگ اور اتنی درد سری کے بعد اسے یوں لگا جیسے اس کی جان نکل جائے گی۔ وہ غار کے سامنے بے حس و حرکت پڑا سوچ رہا تھا، یہ دونوں کون تھے؟ اس کی کار کیوں لے گئے ہیں؟ وہ تو خاصے شریف لوگ نظر آ رہے تھے، پھر اس کی کار کیوں لے گئے؟ وہ بڑی کوشش سے اٹھا، وہ بھی ضرور کسی کار میں آئے ہوں گے، پھر وہ کہاں ہے؟ وہ اٹھ کر آگے چلا، بہت آہستہ قدموں سے۔ اسے ہر لمحہ اندیشہ تھا کہ اس کے سینے میں دوبارہ درد ہونے لگے گا۔ آخر اس نے ٹام کی کار ایک درخت کے نیچے کھڑی دیکھ لی۔ ایک وائپر کے نیچے دبا ہوا کاغذ بھی نظر آ گیا۔ اس نے اسے نکال کر پڑھا۔ تو یہ بات ہے، ان کی کار خراب ہو گئی تھی اور وہ بیوک عاریتاً لے گئے ہیں، لیکن کیا وہ واپس آئیں گے؟ ممکن ہے وہ ڈگی کھول کر نہ دیکھیں، اور دیکھنے کی کوئی وجہ بھی نہیں تھی۔ پھر وہ چونک پڑا، اس آدمی نے بیوک اسٹارٹ کی تھی۔ اگر اس کے پاس چابی نہیں تھی تو وہ کیسے اسٹارٹ کر سکا؟ جو چابی موٹر اسٹارٹ کرتی ہے اسی سے ڈگی بھی کھل سکتی ہے، پھر بھی ممکن ہے وہ ڈگی نہ کھولیں۔ میسکی نے کانپتے ہاتھوں سے ایک کاغذ پر ٹام کا پتہ نقل کیا، پھر ٹام کا لکھا کاغذ دوبارہ وائپر کے نیچے لگا دیا۔
اب وہ امید ہی کر سکتا تھا کہ وہ لوگ ڈگی نہیں کھولیں گے اور بیوک کار واپس لے آئیں گے۔ اس کے چلاک ذہن میں ایک شبہ ابھرا، کیا وہ لوگ اس پر غور کریں گے کہ بیوک اس جگہ کیوں کھڑی تھی؟ کیا وہ اس کے ملنے کی پولیس میں رپورٹ کریں گے؟ اگر وہ کار واپس لے آئے تو بہتر ہوگا کہ وہ کہیں اور چلا جائے، مگر وہ کہاں جا سکتا ہے؟ اس کی کمزوری دوبارہ بڑھتی جا رہی تھی، سانس بھی پھولنے لگی تھی۔ اس کا جی چاہ رہا تھا کہ یہیں لیٹ جائے اور آرام کرے، مگر یہ جگہ بالکل کھلی تھی۔ بہت مشکل سے آہستہ آہستہ قدم اٹھاتے ہوئے وہ غار کی طرف چل دیا۔ اوئلی نے اپنی گھڑی دیکھی، 10 منٹ بعد اس کی ڈیوٹی ختم ہو جائے گی۔ وہ بے شمار کاریں چیک کرتے کرتے اکتا گیا تھا۔ اس نے ایک کار آتے دیکھی اور روکنے کا اشارہ کیا۔ بیوک کار رک گئی۔ ٹام نے کھڑکی سے جھانکا۔ ارے تم؟ اوئلی حیران تھا۔ میرا خیال ہے کہ میں نے تو تمہیں گھر جاتے دیکھا تھا۔ اس نے کھڑکی سے ٹام اور شیلا کو دیکھا۔ ہاں، مگر میں اب یہ کار واپس کرنے جا رہا ہوں، ٹام نے جواب دیا۔ ہیلو مسٹر اوئلی، شیلا نے بڑی دلکش مسکراہٹ سے کہا۔ بہت دن سے تم سے ملاقات نہیں ہوئی۔ اوئلی کا خیال تھا کہ اس نے شیلا جیسے متناسب اعضاء والی عورت نہیں دیکھی۔ وہ اسے گہری نظروں سے دیکھ کر مسکرایا۔ آج بہت خوبصورت نظر آ رہی ہو، اس نے کہا۔ چھٹی تو اچھی گزری؟ کیا تم کبھی اپنی بیوی کو کیمپنگ کے لیے لے کر گئے ہو؟ شیلا نے پوچھا۔ میں کبھی جان بوجھ کر مصیبت مول نہیں لیتا، اوئلی نے ایک ہلکا قہقہا لگایا۔ ٹام کسی مصیبت کو مصیبت نہیں سمجھتا، شیلا نے جواب دیا۔ بہرحال چھٹی اچھی کٹی۔ اس دلچسپ گفتگو کے باوجود اوئلی نے کار کو اچھی طرح دیکھا۔ اسے یاد تھا کہ مطلوبہ کار ایک بیوک ہے اور یہ بھی ایک بیوک کار تھی۔ یہ کار تم نے کب لی؟ یہ میری نہیں، ٹام نے جواب دیا۔ میری کار خراب ہو گئی تھی، اس لیے مجھے یہ کار عاریتاً مانگنی پڑی۔ یہ چیکنگ کیوں ہو رہی ہے؟ کیا تم اخبار نہیں پڑھتے؟ کیسینو سے $2.5 ملین چرا لیے گئے ہیں۔ ڈاکو کہیں شہر میں چھپے ہوئے ہیں، چنانچہ ہمیں حکم ہے کہ باہر جانے والی ہر کار کو چیک کریں۔ $2.5 ملین کی چوری؟ شیلا نے جیسے بے اختیار کہا۔ اوئلی نے اسے غور سے دیکھا۔ وہ ٹام کی قسمت پر رشک کر رہا تھا۔ مجھے یہ کار چیک کرنی ہے۔ ضرور کرو، ٹام نے جواب دیا اور کار کی چابی دے دی، مگر ذرا جلدی، مجھے یہ کار واپس کر کے اپنی کار لانی ہے۔ اوئلی نے ڈکی کھول کر دیکھی اور پھر ٹام کو چابی واپس کر دی۔ تم نے یہ کار کس سے لی تھی؟ میرے گاہکوں میں سے ایک کی ہے، ٹام نے جواب دیا۔ اوئلی نے کھڑکی میں جھک کر لٹکتا ہوا لائسنس دیکھا، پھر پیچھے ہٹ کر اپنی نوٹ بک میں لکھا، فرینکلن لوڈوک مون ریپوز، سینڈی لین، پیراڈائز سٹی۔ ٹام اسے گھبرائے ہوئے انداز میں دیکھ رہا تھا۔ اوکے، کار آگے بڑھاؤ، اوئلی نے کہا۔ ابھی 5 منٹ میں میری ڈیوٹی ختم ہو رہی ہے۔ کاریں چیک کرتے کرتے تھک گیا ہوں۔ ضرور تھک گئے ہوگے، اچھا پھر ملاقات ہوگی، ٹام نے کہا اور کار آگے بڑھا دی۔ اف وہ، شیلا آہستہ سے بولی۔ ٹام کچھ نہیں بولا۔ وہ کارٹن کے بارے میں سوچ رہا تھا جو اس کی رہائشی کمرے میں رکھا تھا اور جس میں ایک بڑی رقم بھری تھی۔ یقیناً ایک بڑے انعام کا اعلان کیا جائے گا، لیکن اس وقت پولیس کو رپورٹ نہ کرنا بھی ایک غلطی تھی۔ وہ بعد میں اس تاخیر کی کیا وجہ بتائے گا؟ اور شیلا، وہ تو ضرور پاگل ہو گئی ہے۔ اس نے کار ہائی وے سے کچی سڑک پر موڑ لی۔ ممکن ہے وہاں وہ ڈاکو ہمارا انتظار کر رہے ہوں، اس نے اچانک کہا۔ صرف ایک ڈاکو باقی رہ گیا ہے، اور وہ بھی ایک بوڑھا اور کمزور آدمی، شیلا نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ کہیں تم مجھے یہ بتانا تو نہیں چاہتے کہ تم اس جیسے کمزور آدمی سے خوفزدہ ہو؟ ممکن ہے اس کے پاس ریوالور ہو۔ پھر کیا ہوا؟ اگر تم اس سے نہیں نمٹ سکتے تو میں نمٹ لوں گی۔ باتیں بنانا بہت آتی ہیں۔ میں پھر کہوں گا کہ ہمیں پولیس کو بتا دینا چاہیے۔ ہرگز نہیں، ہم کسی کو کچھ نہیں بتائیں گے۔ ٹام نے بیوک اپنی کار کے پاس روک لی۔ جو خط اس نے لکھا تھا وہ اب بھی ونڈ اسکرین کے وائپر میں دبا ہوا تھا۔ ٹام نے اسے نکال کر اپنی جیب میں رکھ لیا اور مطمئن ہو کر سوچا کہ اس ڈاکو نے ابھی تک اس کی کار نہیں دیکھی تھی، اور یہ ایک اچھی بات تھی۔ اس نے بیوک کار سے نیا آئل پمپ نکالا اور اپنی کار میں لگا دیا۔ شیلا اتر کر اس سائبان میں گئی جہاں بیوک کار کھڑی تھی۔ میسکی نے اسے دیکھ لیا اور اسے گھورتے ہوئے بوڑھا ہونے کے باوجود اس کے جذبات میں ہلچل مچ گئی، مگر شیلا وہاں زیادہ دیر نہیں ٹھہری۔ وہ نظروں سے اوجھل ہو گئی تو میسکی نے ایک گہری سانس لی۔ وہ ان دونوں کو باتیں کرتے سن رہا تھا۔ پھر کچھ دیر کے بعد ایک کار اسٹارٹ ہونے کی آواز آئی اور رفتہ رفتہ دور ہوتی گئی۔ کچھ دیر مزید انتظار کر کے وہ بیوک کار کے پاس گیا۔ اس نے ڈگی کھولی تو اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ اس نے ڈگی کا کور اٹھایا اور بے حس و حرکت کھڑا رہ گیا۔ ڈگی سے کارٹن غائب تھا۔